बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दुनिया के अंदर बहुत तेज़ी के साथ आप तब्दीलियाँ महसूस कर रहे हैं। डिफरेंट सेंटर्स ऑफ पावर एमर्ज कर रहे हैं, जिसे ऑक्टेगोनल मल्टीपोलर वर्ल्ड कहा जा रहा है, जिसका जिक्र बारहा मैंने अपने वीलॉग्स के अंदर किया है। इस सारी बदलती हुई सूरत हाल में कुछ ममालिक ऐसे हैं जो भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं, चूँकि उनको स्पेस मिल गया है खेलने के लिए, जिसमें इंडिया एक तरफ वेस्ट से भी फ़ायदा उठा रहा है, टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र कर रहा है, उनसे बिज़नेस एंड इन्वेस्टमेंट भी ले रहा है। दूसरी तरफ रूस के साथ भी उसके अच्छे ताल्लुकात हैं, जहाँ से तेल भी ले रहा है, हथियार भी ले रहा है। तीसरी तरफ चीन के साथ भी उसकी 130 बिलियन डॉलर्स की ट्रेड नज़र आती है। इसी तरह सऊदी अरब भी आपको, जहाँ उसने चीन के साथ 10 बिलियन डॉलर्स की सरमायाकारी की हुई है और बहुत कुर्बत हासिल कर रहा है, वहाँ रूस के साथ भी ताल्लुकात उसने रखे हुए हैं। और अमेरिका के साथ तो उसके बहरहाल एक पुराने ताल्लुकात थे। और फिर लगे हाथों अब G20 की जो सरबराही कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें मोहम्मद बिन सलमान को आपने फोर फ्रंट के ऊपर देखा। जो इंडिया, मिडल ईस्ट, यूरोप जो लिंक की बात की जा रही है, ट्रेड रूट की बात की जा रही है, तो दुनिया इससे फ़ायदा उठा रही है। पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा हुआ है? इससे पहले कि पाकिस्तान की पोजीशन को हम सिस्टेमिक लेवल के पर्सपेक्टिव से, रीजनल लेवल के अंदर जो तब्दीलियाँ वाक़या हो रही हैं, उस पर्सपेक्टिव से देखें, एक ख़बर आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इज़राइल के जो परमानेंट मेंबर हैं यूनाइटेड नेशंस के अंदर, गिलाड एर्दान, इन्होंने ईरान के सदर रईसी की तकरीर को इंटरप्ट करते हुए इनको जो सिक्योरिटी गार्ड्स थे यूनाइटेड नेशंस के, उन्होंने पकड़ के इनको आइकनिक हॉल, जहाँ पे ये सेशन चल रहा है, जिसे इस वक्त कहा जा रहा है कि ये 78th सेशन है जनरल असम्बली का, जिसके मौज़ूआत के अंदर यूक्रेन भी है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की भी बात की जा रही है, और क्लाइमेट चेंज की भी बात की जा रही है, पब्लिक हेल्थ की भी बात की जा रही है। उसे निकाल कर उन्होंने बात किया। ये बहरहाल एक बड़ी है, और इसके ऊपर मैं तफसीलन एक वीलॉग आपके साथ शेयर करूँगा। अब दुनिया के अंदर जो तब्दीली वाक़या हो रही है, उसका असर रीजनल लेवल के ऊपर भी नज़र आ रहा है। रीजन के लेवल के ऊपर अगर आप देखें तो कहा जा रहा है ये ग्रेट गेम का तसलसल है। ग्रेट गेम हमेशा अफ़गानिस्तान उसका मरकज़ बना रहा, और माजी के अंदर ज़ार रशिया और ब्रिटिश एम्पायर इनके दरमियान में चलती रही। और फिर बाद में आपने देखा कि यूनाइटेड स्टेट्स ड्यूरिंग द कोल्ड वॉर पीरियड और फार्मर सोवियत यूनियन के दरमियान में कंपटीशन थी कि इस एरिया को कौन कंट्रोल करता है। और इस वक्त चीन और अमेरिका की लग रहा है कि ग्रेट गेम अफ़गानिस्तान के अंदर नज़र आ रही है। चीन के सफ़ीर का जिस तरह से वालेहाना इस्तकबाल हुआ है, और चीन की जो ये कहना कि हम $1 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट करेंगे अफ़गानिस्तान के अंदर, और दूसरी तरफ अमेरिकन एम्बेसडर डोनाल्ड ब्लूम का गवादर का विज़िट पे करना और वहाँ से स्टेटमेंट जारी करना, तो एक ग्रेट गेम आपको नज़र आ रही है। लेकिन इस पूरी ग्रेट गेम में ख़त्े के ममालिक फ़ायदा उठा रहे हैं। ईरान ने $400 बिलियन की चाइना की इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट की है। अफ़गानिस्तान दावा कर रहा है कि $6.5 बिलियन की इन्वेस्टमेंट वो भी ले रहा है, चूँकि वेस्ट की तरफ से डॉलर्स आना बंद हो गए। तो अल्टरनेटिव ज़रायों को वो तलाश कर रहा है, और उसने इंडिया को भी दावत दी है, यूरोपियन ममालिक को भी, चीन को भी, टर्की को भी। और इस हवाले से वो कोशिश कर रहे हैं कि फ़ॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो अफ़गानिस्तान के अंदर। तो अफ़गानिस्तान भी इस हवाले से आपको आगे बढ़ते नज़र आता है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो सऊदी अरब, जहाँ पे सी पैक के अंदर वो आरामको की रिफ़ाइनरी गवादर के अंदर लगा रहा है, जिसके बारे में 12 या 14 मिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट बताई जा रही है, तो चीन के अंदर भी उनकी तकरीबन 10 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट नज़र आ रही है। इस सारी सूरत हाल के अंदर अगर अमेरिका को देखें और अमेरिका की पॉलिसी के ऊपर अगर गौर करें, जो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंस्ट्रूमेंट नज़र आता है अपने जियो पोलिटिकल इन्फ्लुएंस को इस पूरे एरिया के अंदर बढ़ाने और कायम रखने के लिए, वो है मिलिट्री फ़ोर्स, काइनेटिक फ़ोर्स जो है वो इस्तेमाल करते हुए नज़र आते हैं। उनके इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस को इससे फ़ायदा भी होता है। फिर आपने देखा 20 सालों के लिए नेटो फोर्सेस जो हैं, अमेरिकन प्रेजेंस अफ़गानिस्तान के अंदर रही। और अमेरिका आज भी उसी पॉलिसी को लेके चलता है। जब पाकिस्तान के साथ डिफेंस डील 2005 की, उसको उसने रिवाइव किया, और फिर इसके साथ ख़त्े के अंदर दोबारा प्रेजेंस चाहता है, सऊदी अरब की तरफ भी गया। अलबत्ता अब वो इकनॉमिक इंस्ट्रूमेंट भी इस्तेमाल करते हुए नज़र आ रहा है। जैसे G20 के इजलास के अंदर आपने देखा कि उसने इंडिया, मिडल ईस्ट, यूरोप के लिंक की बात की। उससे पहले बिल्ट बेल्ट फॉर बेटर वर्ल्ड की बात की G7 के इजलास में। तो जियो इकनॉमिक्स की भी टूल को इस्तेमाल करते हुए नज़र आ रहा है। लेकिन उसकी जो काइनेटिक फ़ोर्स थी,
وہ آپ کو اس انداز سے کامیاب ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی جس طرح کا چائنا کا جو سافٹ امیج ہے جیو اکنامکس اور ٹریڈ اور کنیکٹیوٹی کے ذریعے سے اس کا اثر و رسوخ ویسٹ ایشیا کے اندر اور یہاں تک افریقہ کے اندر بھی قائم ہوتے ہوئے نظر آیا، جس میں سعودی عرب جو کہ ٹریڈیشنلی امریکہ کا پارٹنر سمجھا جاتا ہے اور ماضی میں پولیس مین کا کردار گلف اور مڈل ایسٹ کے اندر کردار ادا کرتے ہوئے نظر آتا ہے، اس کو اپنی طرف لے کر آئے، جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کا زیادہ فوکس اب یو اے ای کی طرف ہے، اور یو اے ای اور سعودی عرب کے درمیان میں جیسے تھوڑے سے فاصلے بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ناراضگی کا عنصر نظر آتا ہے شہزادہ محمد بن سلمان اور یو اے ای کے جو سربراہ ہیں شیخ زید، ان کے درمیان میں آپ کو نظر آتا ہے۔ پاکستان تیسری طرف ذرا غور کریں کہ پاکستان کی کنڈیشن اس طرح کی ہے جس میں سیاسی طور پہ کنسنسس کی کمی ہے اور معاشی طور پہ تھوڑا دباؤ کا شکار ہے، جس کی وجہ سے لگتا ہے یہ جو نیریٹو بن رہا ہے پاکستان کا دنیا کے اندر کہ جیسے اسٹیگننٹ ہے، اور اس اسٹیگننٹ پوزیشن سے نکلنے کے لیے پاکستان کو سیاسی طور پہ کنسنسس کی ضرورت ہے، جس کا ذکر میں نے پہلے بھی کیا ہے، اور معاشی طور پہ جب آپ نکلنے کی بات کرتے ہیں تو اس میں میرا خیال ہے کہ سیاسی استحکام کے بغیر وہ ہو نہیں پائے گا۔ سیاسی استحکام ایک بہترین عنصر ہے، اور پاکستان کی اکانومی میں نے کئی دفعہ اس کا ذکر کیا ہے کہ آفیشیل تو $350 بلین کی ہے، لیکن $1 ٹریلین کے قریب پاکستان کی اکانومی ہے، جس کی وجہ سے ڈیفالٹ نہیں بھی کر رہا، لیکن یہ جو معاشی دباؤ ہے اس سے کم از کم آپ کی جو مڈل کلاس ہے وہ بہت شرنک ہو گئی ہے، اور پاکستان کا جو اصل مسئلہ بن کے سامنے آ رہا ہے وہ ایلیٹ کیپچرنگ کا مسئلہ ہے۔ لہٰذا پاکستان کے اندر کوئی تبدیلی لائے بغیر پاکستان اس اسٹیگننٹ پوزیشن سے نہیں نکل پائے گا۔ خطے کے اندر جو اپنا اثر و رسوخ ہے اور جو فائدہ اٹھانا ہے، جس کا میں نے اکثر ذکر کیا ہے کہ اسپیس کریٹ ہوا ہے، جس سے سعودی عرب فائدہ اٹھاتے ہوئے نظر آ رہا ہے، ترکی، آپ کا ایران، ایون انڈیا بہت نمایاں اس میں ہے، پاکستان اس سے فائدہ اس انداز سے نہیں اٹھا پائے گا، اور اس حوالے سے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پاکستان کی جو اصل پرابلم ہے وہ ڈپینڈنسی ہے۔ آپ ایڈ کے اوپر آپ کی اکانومی چلتی رہی ہے، آپ کی امپورٹ اورینٹیڈ اکانومی ہے، اس کو ایکسپورٹ اورینٹیڈ اکانومی بنانا ہوگا، اور ڈپینڈنسی سے نکلنے کے لیے سیلف ریلائنس پالیسی جو ہے اس کو آپ کو لے کے چلنا ہوگا۔ اب جب سیلف ریلائنس کی پالیسی لے کے چلیں گے تو اس کا مطلب 3 C's پالیسیز آپ کو چاہیے۔ نمبر 1 کنیکٹیوٹی فار ٹریڈ، بیکاز ٹریڈ انٹر ڈپینڈنس قائم کرتا ہے، اور دنیا میں آپ دیکھیں کہ جو بھی ممالک ہیں انہوں نے اپنے اختلافات کو پس پش ڈال کر ٹریڈ کر رہے ہیں، جس میں میں نے کئی بار مثال دی ہے انڈیا اور چائنا کی $130 بلین، چائنا اور US کی $670 بلین کی، اور پھر آپ دیکھ لیجئے اس وقت ایران اور انڈیا کی ٹریڈ آپس میں چلتے ہوئے نظر آ رہی ہے، سعودی عرب اور ایران نے اپنے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی ہے، تو اس طرح کی بے تحاشا مثالیں جو ہیں آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے جو سی ہے کنیکٹیوٹی، جس میں سی پیک از ویری ویری امپورٹنٹ فار پاکستان's فیوچر، جس میں کنیکٹیوٹی فار ٹریڈ آپ کو پروموٹ کرنا ہوگا۔ سیکنڈ، کمپریہنسو ریفارم فار برنگنگ کمپریہنسو چینجز ود ان پاکستان، اور پاکستان کا اسے جو اسٹریچر ہے آؤٹ سائڈ، اس کا جو امپریشن ہے وہ آگے بڑھے گا، اور یہ کمپریہنسو جو آپ کو ریفارم اس لیے بھی چاہیے کہ آپ سیلف ریلائنس پالیسی کی طرف لے جائیں، سیاسی طور پہ اسٹیبلٹی لے کر آئیں، کنسنسس اس کے ذریعے سے کریٹ کریں۔ میں نے بارہا یہ کہا ہے کہ یہ وہ وقت ہے جہاں پہ پاکستان کو شدید کنسنسس کی ضرورت ہے۔ اور تیسرا، پاکستان کو اپنی فارن پالیسی کے اندر ہمیشہ کی طرح کمپلیمنٹری انٹرسٹ کے لیے کام کرنا ہوگا، اور جب میں کمپلیمنٹری انٹرسٹ کی بات کرتا ہوں تو یہ وہ انٹرسٹ ہیں جہاں پہ دو ممالک کے آپس میں مفادات ایک جیسے تو نہیں ہوتے، لیکن کم از کم وہ ایک دوسرے سے کوآپریٹ کرتے ہیں اپنے مفادات کے لیے۔ جیسے سیٹو اور سینٹو کو ہم نے سائن کیا تھا، امریکہ چاہتا تھا کہ سوویت یونین کو کنٹین کرے، اور پاکستان کا مقصد تھا ویپن سے اپنی سیکیورٹی ویزا بھی انڈیا جو ہے اس کو اچیو کیا جا سکے۔ اور ان دو چیزوں کی وجہ سے یہ جو 3 C's پالیسی ہیں، آپ کو دو نتائج ملیں گے، ایک کانفیڈنس نیشن کے اندر بلڈ اپ ہو جائے گا، اس سے آپٹیمزم بڑھے گی، اور دوسرا آپ کو کنٹرول حاصل ہوگا انٹرنل اور ایکسٹرنل سچویشن کے اندر۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے ہم ایکیڈیمیا کے لوگ اسپیشلی، میں تو اپنی بھی سروسز آفر دینے کو تیار ہوں کہ اگر ہم اس حوالے سے کام ہم سے لینا چاہے حکومت پاکستان تو ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ نے وی لاگ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اپنے کمنٹس سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگلے وی لاگ میں نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔